अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हय्याकुमुल्लाह वय्याकुम अहलन व सहलन व मरहबन बिकुम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना व हबीबिना व क़ुदवतिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। आज हमारे पास जो मुबादियात हैं, बुनियादी जो चीज़ें हैं फ़िरक़ और अदियान से मुताल्लिक़, उनमें से दो मौज़ूआत हैं जिनको आज इंशाअल्लाह हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली जो चीज़ है या पहला मौजू जो है वो है फ़िरक़ों के वजूद में आने के असबाब। फ़िरक़े कैसे वजूद में आते हैं या आए, इनका आगाज़ कैसे होता है। और दूसरा जो मौजू हमारे पास है वो है अहले सुन्नत या अहलुस सुन्ना वल जमा को जो ख़तरात और चैलेंजेस का सामना है, जिन चैलेंजेस का और ख़तरात का वो क्या है, या दूसरे लफ्ज़ों में आप ये कह सकते हैं अहलुस सुन्ना वल जमा की मुश्किलात क्या है जिनसे वो दो चार हैं। तो ये दो चीज़ें आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह अहलुस सुन्ना के खसाइस और फिर अहले बिदअत के खसाइस, जो बातिल फ़िरके हैं उनकी अलामात क्या हैं और अहलुस सुन्ना की अलामात क्या है, उनकी क्या खसूसियात हैं और उनकी क्या खसूसियात हैं, ताकि हमें पता चले कि ये अहलुस सुन्ना में से हैं और ये अहलुल बिदा में से हैं। ये बुनियादी चीज़ें हैं जिनका जानना आगाज़ में ज़रूरी है। इस वजह से हम इनको क्लियर करेंगे सबसे पहले, फिर हम फ़िरक़ में दाखिल होंगे, अदियान में और फ़िरक़ में। कुछ चीज़ें अदियान से मुताल्लिक़ हमने पढ़ी हैं और कुछ इंशाअल्लाह मज़ीद एक दो चीज़ें हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले हम फ़िरक़ को जो है, जो कि इससे मौज़ूआत ज़्यादा जुड़े हुए हैं हमारे मौजू के साथ, हमारा ताल्लुक़ फ़िरक़ से है, अदियान से, यहूदियत, ईसाईयत, मतलब ये जो चीज़ें हैं ये उतना ज़्यादा ताल्लुक़ इनसे नहीं, क्योंकि हमें जिन चीज़ों का सामना है उनमें ज़्यादातर फ़िरके हैं, तो फ़रक़ाबाज़ी और ये चीज़ें हैं, इनको जानना इंतहाई ज़रूरी है। इस वजह से हम इसमें ज़्यादा तफ़सील में जाएंगे और उनको हम पढ़ेंगे लेकिन इख्तिसार के साथ। और इंशाअल्लाह उनको तक़ाबली अंदाज में हम पढ़ेंगे। जो वो अदियान हैं उनको इंशाअल्लाह तक़ाबली अंदाज में पढ़ेंगे। और उर्दू की किताब इंशाअल्लाह इसके लिए बड़ी बेहतरीन किताब है, जो आपको इंशाअल्लाह मैं वहाँ दे दूँगा LMS पे भी, और इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे उससे हम फ़िरक़ और अदियान वहाँ से पढ़ेंगे। यानी मकसूद यहूदियत और ईसाईयत जो है, नसरानियत सॉरी, ये हम पढ़ेंगे अरबी कुतुब से, और उर्दू कुतुब का इंशाअल्लाह तामुन दरकार रहेगा। लेकिन जो पाकिस्तान इंडिया के फ़िरके हैं, जैसे कि हिंदू है, सिख, बूज़ी वगैरह, और इस तरह जो है वो कादियानिया, और ये फ़िरके जो हैं इनका हम उर्दू में तारफ़ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। चूँकि ये हमारे पाक व हिंद से मुताल्लिक़ हैं और हमारे पाक व हिंद के उलमा ज़्यादा बेहतर जानते हैं इनको। लेकिन यहूदियत और नसरानियत जो है, चूँकि इनका ताल्लुक़ ज़्यादा अरब से है, इस वजह से वो हमारे एक उस्ताद हैं, उनकी किताब है अल यहूदिया व नसरानिया, अरबी में है, जो हमारे निसाब में वहाँ जामिया इस्लामिया में जो है मुकर्रर की गई थी MPhil के निसाब में। इंशाअल्लाह वो किताब हम जो है वो उससे पढ़ेंगे, और उर्दू में इंशाअल्लाह उसके आपको जो है वो नोट्स वगैरह भी दिए जाएंगे। तो फ़िरक़ों के वजूद में आने के असबाब दो हो सकते हैं, ख़ास और आम। ख़ास असबाब आप इनका तयन नहीं कर सकते, यानी आप कहें कि ख़ास असबाब ये हैं, क्योंकि हर फ़िरके का जो रूनुमा होने का या उसके वजूद में आने का सबब मुख्तलिफ हो सकता है। ज़रूरी नहीं कि जो असबाब इस फ़िरके के वजूद में आने के हैं, मसलन राफ़िज़ा के, वो असबाब ख़वारिज के अंदर भी पाए जाएँ, वो असबाब मुअतज़िला के अंदर भी पाए जाएँ, वो असबाब जो हैं वो मुर्जिया के अंदर भी पाए जाएँ, और दीगर जो फ़िरके हैं उनके अंदर भी पाए जाएँ। ये ज़रूरी नहीं, ये लाजिम नहीं है। तो इस वजह से इनका तयन मुश्किल है। जो ख़ास असबाब है ना, इनका तयन मुश्किल है, वो इस वजह से हम यहाँ उमूमी बात कर रहे हैं, हम यहाँ खुसूसी बात नहीं कर रहे, क्योंकि अगर हम तयन कर देंगे हो सकता है वो बाज़ फ़िरकों में पाए जाएँ, बाज़ में ना पाए जाएँ। तो ये असबाब जो है ना, ख़ास असबाब फ़िरकों के वजूद में आने के, ये इंशाअल्लाह जब हम फ़िरकों का तारुफ़ पढ़ेंगे ना फ़िरक़ का, तो उसमें हर फ़िरके के साथ साथ ज़िक्र किए जाएंगे, इनके असबाब फैलने के, इनके वजूद में आने के असबाब क्या है, और इस वक्त दुनिया के किस इलाके में ये फ़िरके मौजूद हैं। इंशाअल्लाह जगह का भी तयन किया जाएगा कि यानी महल्ले वक़ू के एतबार से आज ये फ़िरका या इसके आसार, इसके अफ़कार कहाँ मौजूद हैं, किस मुल्क में, किस इलाके में।
तो इंशाल्लाह ये सारी चीज़ें साथ साथ हम जब फ़िरक़ों का तारुफ पढ़ेंगे तो इनको साथ साथ इंशाल्लाह पढ़ेंगे। वैसे मैं बताऊँ ये मौजू बहुत लंबा है, मौजू बहुत लंबा है और हमारे पास जो लेक्चर्स हैं वो महदूद हैं, तो इस वजह से हम कोशिश करेंगे मोटी-मोटी चीज़ें मालूमात जो हैं वो इनके बारे में पढ़ें। अगर ये बुनियादी जो चीज़ें इन पे हम लग जाएँ तो शायद पूरा सेमेस्टर ख़त्म हो जाए। तो हमने कहा कि जो ख़ास असबाब हैं फ़िरक़ों के वजूद में आने के या फ़िरक़ के वजूद में आने के, उनका तयन मुश्किल है क्योंकि हर फ़िरक़े के अलग-अलग असबाब हैं। लेकिन कुछ असबाब हैं जो आम हैं, जो इन सब के अंदर पाए जा सकते हैं और मुमकिन है और हैं अक्सर में। तो आम असबाब या असबाब आमा से मुराद वो असबाब हैं जो अक्सरियत में मुश्तरक हैं, तकरीबन सेम है और ये बहुत सारे हैं। इनमें से हम चंद एक का यहाँ जिक्र करेंगे। नंबर 1 सबसे पहले इनके जो बानी हैं, जिन लोगों ने इन फ़िरक़ों की बुनियाद रखी, उनका इन्हिराफ है। यानी जो इनके पोप होते हैं, इनके सरगना सरबराह होते हैं, उनकी जहालत, उनका इन्हिराफ सही अकीदे से, ये सबसे बुनियादी वजह होती है। यानी ऐसे उलमा का पाया जाना जिन्होंने सही अकायद से इन्हिराफ कर लिया और इसके बाद उस गुमराही की तरफ लोगों को दावत दी। पहले खुद गुमराह हुए और फिर गुमराह होने के बाद अपनी गुमराही का दिफा किया और फिर लोगों को उसकी तरफ दावत दी, इन्वॉल्व करने की कोशिश की और फिर वो तादाद जो है बढ़ती गई हत्ता कि वो एक फ़िरके की शक्ल इख्तियार कर गई। एक पहले फ़िक्र होती है फ़र्द के पास, एक शख्स के पास फ़िक्र होती है, अकीदा होता है, वो उस फ़िक्र को जो इन्हिराफ पर मबनी है, हक से, राह इत्तिदाल से, वो उसको लेकर आगे फैलाता है। जैसे आजकल आप देखते हैं कि लोग अपने साथ लोगों को मिलाने की कोशिश करते हैं, एक से बात की, दूसरे से बात की, तीसरी जगह बात की, उसके साथ लोग मिलते जाते हैं। और वैसे मैं आपको बताऊं कि शैतान जो है ना, वो इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर जो है वो आग की तरह, जैसे आग जंगल के अंदर फैल जाती है ना, ऐसे फैलाता है। मुस्बत चीज़ें कम फैलती हैं, मनफी बहुत तेज़ी से फैलती हैं। इस वजह से मैं कहता हूँ, अक्सर कहा करता हूँ, अगर आप सोशल मीडिया पे मशहूर होना चाहते हैं, अगर आप फेमस होना, अगर आप अपनी मशहूरी चाहते हैं ना, तो आप ऐसा करें, आप जो है वो मशहूरी के लिए सिर्फ एक क्लिप बना दें, उसमें आप कह दें कि गधा जो है वो हलाल है, किसी ऐसी को बात कर दें जो इन्हिराफ पर मबनी हो। तो ऐसी बात कर दें आप, कौवा हलाल है, गधा हलाल है, इस तरह की कोई बात कर दें, तो आप देखें कि आप एक दिन के अंदर रात तक कहाँ पहुंच जाते हैं। तो मशहूर होने में क्या है, शैतान जो है ना, वो ये चीज़ें जो मनफी हैं बहुत तेज़ी से फैलती हैं क्योंकि इसके अंदर शयातीन मुतहर्रिक होते हैं और वो फिर जो है वो इस तरह बुलाते हैं। तो सबसे पहले जो बुनियादी चीज़ है ना, वो आप अगर देखें तो इन ग्रोहों के, इन फ़िरक़ों के जो बानी हैं, इनको यानी जिनसे आगे ये एक फ़िरके की शक्ल इख्तियार कर गए, ये फ़िक्र, वो अक्सर जो है वो इन्हिराफ पर मबनी, उनके अकायद नज़रियात मुनहरिफ थे, सही अकायद से फिरे हुए थे, गुमराही की तरफ गए किसी वजह से, उसके साथ ही दूसरे लोग मिलना शुरू हो गए। जैसे अगर हम अशायरा की बात करें तो अबुल हसन अशरी है, पहले मुतज़िला से मुतासिर हुआ, उनसे मुतासिर होकर फिर वो मरला इत्तिज़ाल से वो जो है वो अशरियत के मरले के अंदर आया और वहाँ से फिर अल्लाह ने हिदायत दी और अहलुस सुन्नह के अंदर दाखिल हो गया अबुल हसन अशरी। और उनके जो मुतक़िदीन थे, उन्होंने समझा कि इन्होंने सही अकीदे की तरफ रुजू किया ही नहीं, तो इस वजह से वो उनकी दरमियान वाला मरहला जो है, मरहला अशरियत, उस पर कायम रहे। और इसी तरह जो मुतज़िला के सरगना लोग हैं, जैसे अमर बिन उबैद मुतज़िली है या दीगर लोग हैं, वो देखें आप, हसन बसरी के शागिर्दों में से थे, लेकिन हसन बसरी की मजलिस से अलहदा हो गए और साथ ये फ़िक्र को फैलाना शुरू कर दिया। पहले अलमंजिलतु बैन अलमंजिलतैन से आगाज़ हुआ, कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाले के बारे में, फिर आगे फैलता गया। इंशाल्लाह जैसे हम साथ साथ इन लोगों का, चीज़ों का तारुफ करेंगे। तो मकसूद यहाँ बयान करने का ये है कि ये ऐसे उलमा पाए जाते हैं या पाए गए जो मुनहरिफ हो गए, सही अकायद से फिर गए और फिर उन्हें अपने साथ लोग शामिल कर लिए। एक वक्त में तो महदूद रहे तादाद, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता वो एक पूरी जमात की शक्ल इख्तियार कर गया और यही फ़िरका होता है असल में जो वजूद में आता है जिस सूरत में। नंबर 2, जहालत की इंतहा और इसका जो है वो दरमियाना दर्जे के मुसलमानों में फैल जाना। जहालत आप देखिए कि जैसे जैसे अरब अजम का इख्तिलात हुआ और ज़ुबानों का आपस में जो है वो उनका एक तरह का आप समझ लें कि एक दूसरे के साथ टकराना और एक दूसरे के अंदर जो है वो शामिल हो जाना, दमज हो जाना, मर्ज हो जाना, और उसके बाद जो है वो तहजीबों का आपस में टकराव, और ये सारी चीज़ें जब मिली तो जहालत, लोगों ने सीखना, दीन की तरफ तवज्जो करना और दीन को पढ़ना, इसकी तरफ तवज्जो देना छोड़ दी। दुनिया और मादा परस्ती और इन चीज़ों की तरफ लोग दौड़ पड़े।
جدید جدید افکار اور نظریات جب سامنے آئے تو لوگوں نے اپنا ٹائم سارا ان کی طرف لگا دیا، ساری توجہ ان کی طرف مبذول کر دی فضول چیزوں میں، اور اصل جو بنیادی چیزیں تھیں ان کو سیکھنا اور ان کی طرف توجہ کرنا چھوڑ دیا، جس کے نتیجے میں جہالت معاشرے کے اندر پھیلتی گئی، اور خصوصاً جو درمیانے درجے کے مسلمان تھے ان کے اندر جہالت پھیلی، جس سے جو ہے پھر یہ فرقے وجود میں آئے۔ جہالت کے غلبے سے آدمی میں نور ایمان کمزور پڑ جاتا ہے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، اور جب نور ایمان انسان کے دل میں کمزور پڑ جاتا ہے تو انسان دین سے دور نکل جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی اگر آپ حالت پہ غور کریں تو جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے فرعون کے لشکر سے نجات دلائی، اور جب انہوں نے سمندر دریا کو پار کیا، عبور کیا، تو گزرتے ہی اتنی بڑی مصیبت سے بنی اسرائیل گزر کے جا رہے ہیں، لیکن انہوں نے اس مصیبت کو بلا دیا، اللہ کے فضل و کرم اور رحمت کو بلا دیا۔ دیکھا کہ ایک قوم جو ہے وہ بت کے سامنے، جو انہوں نے بت بنایا ہوا تھا اس کے سامنے جو جھک رہے تھے، تو کہنے لگے اے موسیٰ، جیسے ان لوگوں کا الہ ہے ہمارے لیے بھی کوئی الہ بنا دو، معبود بنا دو تاکہ ہم ان کے سامنے جھکیں۔ تو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ان کی اس بات کو نقل کیا ہے، قالوا یا موسیٰ اجعل لنا الہا کما لہم آلہہ، کہ کہنے لگے اے موسیٰ ہمارے لیے بھی کوئی الہ اور معبود بنا دو جیسے ان کے معبود اور الہ ہیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے آگے سے یہ جواب دیا، قال انکم قوم تجہلون، تم جاہل قوم ہو۔ اس جہالت کی وجہ سے انہوں نے اس چیز کا مطالبہ کیا ہے، وگرنہ اگر وہ ماضی میں غور و فکر کرتے اور حقیقت پہ توجہ کرتے تو ابھی اللہ کے فضل و کرم سے اور اللہ تعالیٰ کے احسان سے وہ دریا کو عبور کر کے فرعون کی جو سختیاں ہیں اور اس کے جو تشدد ہے اس سے نجات پا کے آئے ہیں، لیکن ساتھ ہی وہ بھول گئے سختیوں کو اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے کا سوچنے لگ گئے کہ دنیا میں ہمارا کوئی معبود ہونا چاہیے اس کے علاوہ بھی۔ یہ جہالت پر مبنی ان کا عقیدہ تھا۔ اسی طرح آپ دیکھ لیں ہمارے معاشرے کے اندر بھی یہ جہالت کی وجہ سے جو ہے وہ الگ الگ گروہ بن جاتے ہیں، اور پہلے ایک فکر ہوتی ہے، اس فکر کو لے کر آگے پھیلنا شروع ہو جاتی ہیں وہ چیزیں۔ کتاب و سنت کی نصوص کا صحیح فہم حاصل نہ کرنا، یہ بھی ایک وجہ ہے۔ اب جب کتاب و سنت کو صحیح طریقے سے لوگ سمجھ نہیں پاتے تو پھر وہ اپنی اپنی خواہشات کے مطابق شرعی نصوص کی تعویل کرتے ہیں، اور بعض علماء کے درمیان الفاظ کے مشترک ہونے کی وجہ سے آراء میں اختلاف ہو سکتا ہے اور پایا گیا ہے، لیکن کچھ لوگوں نے اس اختلاف کو غلط شکل دے دی، غلط صورت دے دی۔ انہوں نے سمجھا کہ شاید یہ جو فقہا اور علماء کے درمیان اختلاف ہوا ہے، اب یہ ہمیں اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ ہم ان فقہا کی آراء کو لے کر ہم تعصب میں جو ہے وہ چلے جائیں اور ایک امام کی بات کو لے کر اس کو حق بنا لیں۔ حالانکہ ہم نے پڑھا تھا کہ اختلاف کی وجوہات کئی ہو سکتی ہیں، اور اختلاف ان کا اس وجہ سے نہیں ہوتا تھا کہ وہ اپنی بات کو حق سمجھتے تھے، بلکہ حق کی تلاش میں ان کے مختلف آپ کو آراء اور افکار نظر آئیں گے۔ تو بسا اوقات الفاظ کے 2-3 معنی میں مشترک ہونے کی وجہ سے بھی اختلاف ہو سکتا ہے۔ تو بعد میں آنے والوں نے کیا کیا؟ بعد میں آنے والوں نے ان کی آراء کا دفاع کرنا شروع کر دیا، اور پھر جو ہے وہ اس دفاع کے نتیجے میں بعض نے بعض پہ الزامات لگائے، اور ہر ایک سمجھتا تھا کہ میرے امام کی یا میرے استاد کی بات حق ہے، جس کے نتیجے میں فرقے جو ہے وہ بن گئے اور تعصب کا شکار ہو گئے۔ ہر بعض نے بعض کی تکفیر کر دی اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے مناظرے ہوئے اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ جو ہے، بلکہ میں نے بتایا تھا آپ کو جب ہم نے فقہ کی تاریخ پڑھی تھی تو میں نے بتایا کہ بعض جو حنفی علماء تھے انہوں نے یہ فتویٰ دے دیا، اس قدر تعصب کی انتہا میں چلے گئے تو انہوں نے یہ فتویٰ دے دیا کہ شافعی لڑکی سے شادی کرنا جائز نہیں، یا شافعی لڑکے سے شادی کرنا جائز نہیں، اور انہوں نے فتویٰ دے دیا کہ حنفی لڑکی یا لڑکے سے شادی کرنا جائز نہیں۔ اس قدر یعنی عصبیت اور تعصب میں انتہا کو پہنچ گئے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ دیکھیں، ایک تو الفاظ کے مشترک ہونے کی وجہ سے فقہا کے درمیان اختلاف ہوا، جس کے نتیجے میں بعد میں آنے والوں نے سمجھا کہ شاید یہ اختلاف جو ہے یہ اس میں ہمارے امام کی بات حق ہے اور اسی کا دفاع ہمارے اوپر کرنا واجب ہے۔ اور بعض نے غلط تعویلیں کی، جتنے بھی فرقے وجود میں آئے کلامی فرقے متکلمین کے، وہ غلط تعویل باطل تعویل کے نتیجے میں سامنے آئے، یا اور بھی کچھ اس کے اندر اسباب ہو سکتے ہیں۔ چوتھی وجہ یہ ہو سکتی کہ اختلاف اور تفرقہ بازی کا خواہش نفس کے موافق ہونا۔ یہ جو تفرقہ بازی اور اختلاف ہے خواہش نفس کی تائید کرتے تھے، اور پھر وہ
ان کے خواہش نفس کے موافق ہونے کی وجہ سے اس اختلاف پر ڈٹے رہے، اس تفرقہ بازی پہ ڈٹے رہے، یہ نہ کیا کہ ہم اکٹھے ہو جائیں، ہم اتفاق و اتحاد سے رہیں یا اپنے غلط موقف سے رجوع کر لیں۔ صرف خواہش نفس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ اگر ہم اپنی رائے سے رجوع کر لیں گے تو لوگ کیا کہیں گے؟ لوگ کہیں گے دیکھو یہ ہار تسلیم کر گیا ہے، یہ تو ہار گیا ہے، شکست تسلیم کر لی اس نے۔ تو یہ چیزیں بھی بسا اوقات انسان کو حق تسلیم کرنے سے دور کر دیتی ہیں۔ پانچویں وجہ یہ ہو سکتی ہے سبب عصبیت اور قومیت پرستی، یہ بھی سبب ہو سکتی ہے بسا اوقات حق کو تسلیم کرنے اور الگ اپنا فرقہ بنانے میں، اپنا الگ فرقہ، الگ اپنی جماعت عصبیت اور قومیت کی بنیاد پہ بھی ہو سکتا ہے۔ نفوس میں قوت حسد کا استحکام، نفوس میں دلوں میں قوت حسد، یہ حسد بھی بہت بڑی چیز ہے، بسا اوقات حسد میں آ کر جماعت بن جاتی، پارٹی دوسری بن جاتی، پھر تیسری بن جاتی، پھر چوتھی بن جاتی۔ یہ گروہ بندی حسد کے نتیجے میں بھی سامنے آتی ہے اور یہ بھی ایک سبب ہے۔ نمبر 7، بدعات اور خرافات کے احیاء میں رغبت اور نفوس کا اس کی طرف میلان رکھنا، بدعات و خرافات کے احیاء میں رغبت اور نفوس کا اس طرف میلان رکھنا۔ بدعات اور خرافات، کچھ لوگوں کے اندر جو ہے وہ یہ شیطان کی طرف سے وسوسات پیدا ہوئے، اس کے نتیجے میں انہوں نے بدعات اور خرافات کو معاشرے کے اندر عام کرنے کی کوشش کی، چونکہ ان کے نفسوں کا میلان یہ تھا، ان کے نفوس کی رغبت اس طرف تھی، اس وجہ سے انہوں نے معاشرے کے اندر جو ہے باطل تعویلیں کر کے معاشرے کے اندر بدعات اور خرافات پھیلائی اور اپنے پیروکار بنائے، اور اپنے پیروکار اور حواری بنا کر، اپنے جالے بنا کر انہوں نے بدعات اور خرافات کو پروموٹ کرنا شروع کر دیا، معاشرے کے اندر عام کرنا شروع کر دیا، جس کے نتیجے میں وہ ان خرافات اور بدعات کی بنا پر فرقے بن گئے۔ اب آپ دیکھ لیں صوفیاء کے اندر کتنے فرقے ہیں، یہ سارے بدعات اور خرافات کے احیاء میں ہی رغبت رکھنے کی وجہ سے ہے۔ کوئی سوروردی بن گیا، کوئی چشتی بن گیا، کوئی قادری بن گیا، کوئی جو ہے وہ نقش بندی بن گیا، کوئی سیفی بن گیا، کوئی کچھ بن گیا۔ یہ جی کس کا تقیہ ہے؟ یہ تقیہ سوروردی شیخ القادریہ کا ہے، یہ شیخ سوروردیہ کا ہے، یہ شیخ چشتیہ کا ہے، یہ شیخ فلاں کا ہے۔ آپ صرف ایک ہی فرقے کے اندر دیکھ لیں آگے کتنے فرقے بن گئے۔ تو جس قدر کوئی نئی چیزیں دیکھتا تھا دوسرے کے اندر، وہ اس کو الگ طریقہ بنا لیتا تھا، یعنی وہ یہ سمجھتے تھے کہ ایک طریقے کے اندر رہنا ہمارے لیے یہ تو مشکل ہے، لہذا ہر ایک کا اپنا اپنا طریقہ ہونا چاہیے۔ گویا کہ جس نے بھی کوئی نئی بدعت ایجاد کی وہ نیا طریقہ بن گیا اور اس کا ایک شیخ بن گیا۔ 8ویں چیز عقل کی تقدیس، عقل کو مقدس جاننا اور اسے نقل سے یعنی شریعت سے مقدم کرنا، جیسا کہ معتزلہ اور ان کے ہم نواؤں کا طرز عمل رہا ہے۔ یہ بھی ایک سبب ہے کہ کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم عقل کو ہی سب کچھ سمجھتے ہیں، عقل شریعت سازی کا حق رکھتی ہے، عقل ہی سب کچھ ہے، عقل سے ہم حق اور باطل کو پہچان سکتے ہیں، عقل سے ہم تحسین اور تقبیح کر سکتے ہیں، چیزوں کی اچھائی اور برائی کو جان سکتے ہیں، عقل ہی سب کچھ ہے۔ لہذا جس چیز کو عقل صحیح کہے گی وہ صحیح ہے، جس کو عقل غلط کہے گی وہ غلط ہے، یعنی قرآن کی جس آیت کو عقل صحیح کہے گی وہ صحیح ہے، اور جس آیت کو عقل غلط کہے گی وہ نعوذ باللہ وہ آیت بھی صحیح نہیں ہے۔ اور اسی طرح احادیث کو انہوں نے جو عقل کے موافق تھی ان کو لے لیا اور جو ان کی عقلوں کے مخالف تھی ان کو رد کر دیا، حالانکہ عقل جو ہے ہم نے جیسے ایتھیزم کے اندر تفصیل سے پڑھا تھا کہ عقل کوئی معتبر مصدر نہیں ہے، البتہ علم و معرفت کے مصادر میں سے تو ہے، لیکن ایسا مصدر نہیں ہے کہ جو لامحدود ہو، جو ہمیں ہر چیز کی معلومات دیتا ہو۔ عقل کا دائرہ کار محدود ہے، جب عقل کا دائرہ کار محدود ہے تو عقل کی تقدیس کرنا، اس کو مقدس جاننا اور اس کو مقدم ماننا شریعت سے، یہ کوئی جو ہے وہ عقل مندی نہیں ہے، یہ کوئی دانشوری نہیں ہے، اور نہ یہ فطرت اور نیچر کا تقاضا ہے کہ ہم عقل کو ہی سب کچھ سمجھیں، کیونکہ تمام عقلاء جو ہیں بذات خود اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ عقل مختار کل نہیں۔ جب عقل مختار کل نہیں اور اس کا دائرہ کار جو ہے وہ کوئی بہت زیادہ وسیع نہیں ہے بلکہ محدود ہے، تو پھر کیوں عقل کو مقدم کیا جاتا ہے نقل پر، جبکہ وحی جو ہے یہ وحی اس کا دائرہ کار بہت وسیع ہے اس کے مقابلے میں۔ ہم نے کہا کہ اگر عقل ہی سب کچھ ہوتی تو عقلاء کبھی اختلاف ہی نہ کرتے، عقل مندوں کا آپس میں کبھی اختلاف ہی نہ ہوتا۔ 9ویں وجہ یہ ہو سکتی کہ حق اور اعتقاد صحیح سے لوگوں کو متنفر کرنے کے لیے اشکالات اور شبہات پیدا کرنا۔ کچھ لوگوں نے کیا کیا کہ حق اور اعتقاد صحیح سے لوگوں کو دور کرنے کے لیے اشکالات اور شبہات پیدا کیے، جس کے نتیجے میں وہ فرقے بن گئے۔ 10ویں چیز جو تھوڑی تفصیلی ہے وہ ہے بیرونی اثرات، باہر سے جو مؤثرات ہوئے، باہر سے کچھ چیزیں آئیں جنہوں نے ہمارے
مسلمانوں کے اندر تفرقہ بازی اور فرقے بنا دیے، مسلمانوں کو آپس سے ایک دوسرے سے جدا جدا کر دیا، مسلمانوں کو ایک دوسرے سے متنفر کر دیا۔ وہ جو ایک اتفاق و اتحاد اور مسلمان جسد واحد کی صورت میں تھے، وہ الگ الگ جیسے جسم کے پارٹ اور اعضاء کر دیے جائیں اور جسم بالکل ختم ہو جاتا ہے انسان، اسی طرح مسلمانوں کے الگ الگ پارٹ اور الگ الگ حصے بنا دیے گئے تاکہ نہ یہ جسد واحد کی طرح رہیں اور نہ ان کی قوت اور ان کی جو طاقت ہے اور ہیبت وہ باقی رہے۔ تو یہ جو بیرونی طاقتوں نے، بیرونی چیزوں نے ایک مسلمانوں کے اوپر جو ہے وہ اثر ڈالا ہے، برے اثرات مرتب کیے ہیں، اس کی کئی صورتیں ہو سکتی ہیں۔ مثلا مسلمانوں کا غیر مسلموں سے اختلاط، یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ غیر مسلموں کا اسلام میں داخل ہونا اور پھر اسلام میں داخل ہونے کے بعد ان میں سے بعض کا اپنی جو سابقہ رسومات اور عادات تھی ان پر مصر رہنا، ان کو چھوڑنے کو تیار نہیں۔ بعض ایسے لوگ ہوتے ہیں جو صحیح مسلمان تو ہو جاتے ہیں لیکن وہ اپنی سابقہ رسومات اور عادات اور عقائد کو چھوڑنے کو تیار ہی نہیں۔ اب اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں، یا تو لا علمی میں وہ نہیں چھوڑ رہے یا پھر جان بوجھ کے نہیں چھوڑ رہے، یعنی یا تو یہ کہ وہ ان کی عادت میں چونکہ یہ چیزیں ہیں اور وہ کر جاتے ہیں اور ان کو دیکھ کر مسلمان سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اسلام ہے، یا پھر یہ کہ وہ جان بوجھ کر اپنی ان جاہلانہ اور جو کفری عادات اور رسومات ہیں ان کو چھوڑنے کو تیار نہیں۔ اب مجھے بتائیے کہ جب ایک مسلمان اسلام میں داخل ہونے والا وہ کفریہ نظریات اور عقائد کا حامل ہوگا اور اس کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہوگا، اس کی اولاد اور اولادوں کی اولاد جب اس کو دیکھیں گے تو وہ کیا اس سے کیا وہ اثر لیں گے؟ یقیناً اس کے جو اثرات ہیں وہ برے مرتب ہوں گے معاشرے پر۔ اور یہی ہوا کہ جب فتوحات کا سلسلہ وسیع ہوا تو کچھ لوگ اسلام میں داخل ہوئے لیکن داخل ہونے کے بعد انہوں نے اپنی وہ رسومات اور عادات کو نہیں چھوڑا، ان کے اوپر مصر رہے، یا تو جان بوجھ کر یا غلطی سے، لیکن لوگوں نے سمجھ لیا کہ شاید یہ اسلام ہے، انہوں نے ان کو اسلامی افکار بنا لیا کہ شاید یہ اسلامی افکار ہیں۔ اس کی اگر آپ واضح اور قریب ترین ماضی قریب کی مثال اگر آپ دیکھنا چاہیں تو ہمارے معاشرے کے اندر آپ دیکھ لیں کہ جب ہندو اور مسلمان اکٹھے رہتے تھے تو بہت ساری ایسی رسومات ہیں جو ہندوانہ ہیں اور ہمارے اسلام کے اندر، پاکستان اور انڈیا کے اندر مسلمانوں کے اندر شمولیت اختیار کر گئی، اور اب جب ان کی اولادیں آگے آئیں تو انہوں نے سمجھا کہ شاید یہ اسلام ہے اور یہی اسلام ہے، حالانکہ اسلام کے اندر ان چیزوں کا وجود بھی نہیں ہے۔ جیسا کہ جب ہم ہندوازم اور یہ ساری چیزوں کا تعارف پڑھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کون کون سی چیزیں ہم نے ہندوؤں سے لی ہیں، اور وہ مختلف بصورت دیگر ہمارے معاشرے کے اندر وہ چیزیں موجود ہیں۔ بعض غیر اسلامی اور غیر عربی کتب کے تراجم کروانا، جیسا کہ ہم نے پچھلے سیمیسٹر میں بھی اس کی طرف اشارہ کیا تھا، جیسا کہ مامون اور رشید کے عہد میں ہوا۔ مامون اور رشید نے سب سے پہلے جو غیر عربی کتابیں تھیں فلسفے کی ان کے تراجم کروائے، ترجمے کروائے، جس کے نتیجے میں معتزلہ کا فرقہ سامنے آیا، اور سب سے پہلا فتنہ جس کا امت مسلمہ کو سامنا ہوا مسلمانوں کو، وہ فتنہ خلق قرآن تھا، جس کے نتیجے میں خود خلیفہ بھی متاثر ہوا اور وہ بھی معتزلہ کے افکار اور نظریات کا متحامل اور حامل ہوا، اور اس کے نتیجے میں پھر بہت سارے علماء کو شہید کر دیا گیا، بعض کو قید و بند میں رکھا گیا، جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا گیا، اور بعض کو میدانوں میں لا کر، بازاروں گلیوں میں لا کر جو ہے مارا پیٹا گیا۔ یہ تاریخ اس بات کی شاہد ہے۔ ان میں امام و اہل سنہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی اور محمد بن نوح ان کے جو استاد ہیں وہ بھی ان میں شامل ہیں۔ بعض مسلمانوں کے دیگر شرکیہ ادیان سے، بعض مسلمانوں کا دیگر شرکیہ ادیان سے متاثر ہونا، بعض مسلمانوں کا دیگر شرکیہ ادیان سے متاثر ہونا، اس وجہ سے جتنے بھی گمراہ فرقوں کے اعتقادات ہیں، یعنی جو لوگ بھی اس سے متاثر ہوئے ہیں، اگر آپ ان پہ غور کریں، مثلا رافضہ ہیں، یا آپ سمجھ لیں کہ ہمارے اس دور کے اندر جو اپنے آپ کو اہل سنت کہنے والے، مطلب جو بریلوی حضرات ہیں، جو صوفیزم ہیں، صوفیاء، ان کے اندر کئی عقائد ایسے ہیں جو کہ ہندوؤں سے، یہود سے، نصارہ سے لیے گئے، جیسا کہ انشاءاللہ ہم جب پڑھیں گے اور ان کی نشاندہی کریں گے کہ یہ انہوں نے عقیدہ کہاں سے لیا ہے، یہ عقیدہ انہوں نے کہاں سے لیا ہے، اور اس کی اصل یہود کے اندر ہے یا مجوسیوں کے اندر ہے یا ہندوازم کے اندر موجود ہے۔ دیکھیں ہمارے مسلمانوں کے اندر جتنے بھی گمراہ عقائد اور نظریات ہیں نا، ان کی اصل کہیں نہ کہیں آپ کو دوسرے مذاہب کے اندر مل جائے گا۔ اس وجہ سے دونوں چیزوں کا پڑھنا ضروری ہے، جہاں فرق کا مطالعہ کرنا ضروری ہے وہاں ادیان کا مطالعہ کرنا بھی ضروری ہے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم مسلمانوں کے اندر
یہ جو گمراہ عقائد ہیں، نظریات ہیں، یہ کن فرقوں سے اور کن جو ہے وہ مذاہب سے آئے ہیں؟ میں مثال کے لیے ایک دو چیزیں ذکر کرتا ہوں۔ مثلا مثال کے طور پر ہمارے مسلمانوں کے اندر بعض یہ نظریہ رکھتے ہیں کہ جی یہ جو بونڈ ہوتے ہیں، کالے رنگ کے بونڈ جو ہیں، یہ جب اڑ کے آتے ہیں تو یہ دادا نانا ہے آپ کے۔ بعض جو ہے وہ کیڑے مکوڑے جب اڑ کے آتے ہیں یا پرندے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ دادا نانا ہے، یہ روحیں آتی ہیں۔ اب یہ نظریہ انہوں نے کہاں سے لیا ہے؟ یہ جو نظریہ ہے نا کہ روحیں آتی ہیں جمعرات کو اور بونڈوں کی شکل میں اگر آئیں یا فلاں کی شکل میں آئیں، کبھی ہوتا ہے وہ کالے رنگ کا بونڈ آتا ہے نا، تو لوگ کہتے ہیں یہ دادا نانا ہے، یہ فلاں ہے، یعنی وہ یہ نظریہ رکھتے ہیں کہ روحیں گھر میں آتی ہیں چکر لگانے۔ اب یہ نظریہ ہے، یہ ہندوؤں کا نظریہ تناسخ ہے۔ ہندوؤں کے ہاں تناسخ کا نظریہ پایا جاتا ہے، ایک عقیدہ ہے باقاعدہ، جیسے ہم ہندوازم کے اندر پڑھیں گے۔ تناسخ کا عقیدہ جو ہے، نسخ یا تناسخ کا، وہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ جب دنیا سے کوئی بندہ فوت ہو جاتا ہے نا، اگر وہ نیک آدمی ہے نا تو اس کی روح جو ہے وہ کسی اچھے پرندے کی شکل یا حیوان کی شکل میں آ جاتی ہے، اور اگر وہ بد کردار ہے یا برے اعمال کا مالک ہے، برا آدمی ہے، تو اس کی روح جو ہے کسی برے جانور یا برے پرندے کی شکل میں آ جاتی ہے۔ اس وجہ سے وہ یعنی ان چیزوں کے اندر یہ نظریہ رکھتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ فلاں اگر ہمارے گھر کے اندر پرندہ آ کے بیٹھا تو یہ ہمارا دادا نانا ہے، اس کی روح ہے۔ یہی چیز ہم نے مسلمانوں نے بھی یہ چیزیں لے لی۔ اسی طرح میں آپ کو، اگر آپ اس کو تھوڑا گہرائی کے اندر جائیں تو بعض صوفیاء کے اندر باقاعدہ جب ان کی صوفیزم کے اندر کوئی داخل ہوتا ہے، مثلا کسی طریقے کے اندر، سور وردیہ کے اندر یا چشتیہ قادریہ کے اندر، تو اس کو ایک خاص نشانی لگائی جاتی ہے، ایک خاص اس کو پاس ورڈ دیا جاتا ہے، یا بیعت ایک خاص طریقے سے لی جاتی ہے اس سے، بالکل ایسے جیسے عیسائیوں کے اندر جب کوئی عیسائی بنتا ہے یا کوئی بچہ ان کا بڑا ہوتا ہے یا پیدا ہوتا ہے تو اس کو بپتسمہ کروایا جاتا ہے۔ بپتسمہ ایک خاص قسم کا رنگ ہوتا ہے اور پانی ہوتا ہے جس کے اندر اس کو غسل کرواتے ہیں۔ اب یہ ہمارے بعض مسلمانوں کے اندر بھی یہ چیز موجود ہے۔ اسی طرح اگر ہم نصارہ کے اندر چلے جائیں تو نصارہ کیا کہتے ہیں؟ نصارہ کہتے ہیں جی عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے اور اللہ کا جز ہے، اور اقانیم ثلاثہ اور تثلیث کا عقیدہ رکھتے ہیں، اور یہی عقیدہ ہمارے مسلمانوں کے اندر جو نور میں نور اللہ والا عقیدہ ہے کہ اللہ کے نبی اللہ کے نور میں سے نکالے گئے اور نور میں سے پیدا کیے گئے۔ اب یہی عقیدہ بالکل سیم اسی عقیدے سے جو عقیدہ تثلیث ہے اس سے ملتا جلتا ہے، جیسے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، جیسا کہ مجموع الفتاویٰ کے اندر یہ تفصیلی گفتگو ان کی اس بارے میں موجود ہے۔ تو ہم باقاعدہ نشاندہی کر سکتے ہیں کہ یہ فلاں عقیدہ ہمارے مسلمان نام نہاد مسلمانوں کے اندر جو موجود ہے، یہ یہود سے لیا گیا ہے، یہ نصارہ سے لیا گیا ہے، یہ ہندوازم سے ہے، یہ مجوسیوں سے لیا گیا ہے۔ آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ تو اس وجہ سے میں یہ چیز ذکر کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے گمراہ جو فرقے ہیں مسلمانوں کے، ان کے اندر جتنے بھی باطل عقائد نظریات ہیں، ان کی اصل آپ کو فارسی، ہندی، نصرانی، یہودی عقائد نظریات میں مل جائے گا، اگرچہ سیم اس طرح نہیں، لیکن بالفاظ دیگر یا بصورت دیگر آپ کو مل جائے گی اس کے اندر۔ بعض لوگوں کا اسلام میں فساد کی غرض سے داخل ہونا، یہ بھی بیرونی اثرات ہیں، یہ بھی بیرونی اثرات ہیں جو مسلمانوں پہ مرتب ہوئے اور اس کے نتیجے میں فرقے بن گئے۔ کچھ لوگ اسلام میں داخل ہوئے، اسلام کے اندر داخل ہوئے اسلام پر عمل کرنے کے لیے نہیں، اپنی اصلاح کے لیے نہیں، آخرت کی خیر اور آخرت کو سنوارنے کے لیے نہیں، بلکہ صرف اسلام کو بگاڑنے کے لیے، اسلام اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے، اور ان میں اکثر کا تعلق یہود و نصارہ سے تھا۔ جیسا کہ سب سے بڑا فتنہ جس کے نتیجے میں بڑی قتل و غارت ہوئی، مسلمانوں کے درمیان جو ہے وہ بہت زیادہ جنگیں ہوئیں، سب سے بڑا فتنہ یہ عبداللہ ابن سبا لعین انسان ہے۔ عبداللہ ابن سبا اصل میں یہودی تھا، عبداللہ ابن سبا اصل میں یہودی تھا، اور یہ یمن کے یہود میں سے تھا، پھر عیسائی ہوا، اس کے بعد مسلمان ہوا، اور اس نے سب سے پہلا جو فتنہ مسلمانوں کے اندر پیدا کیا وہ فتنہ کیا تھا؟ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی الوہیت کا فتنہ انہوں نے ڈال دیا، آل بیت کی محبت کا نعرہ لے کر نکلا، لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا، اور اس کے نتیجے میں یہ رافضہ سامنے آئے، شیعہ کے فرقے سامنے آئے، اور پھر خوارج کی طرف اعلان کر لیا، ان کو الگ بنا دیا، اس کے ساتھ ہی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی الوہیت کا دعویٰ کر دیا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے دیگر کئی فرقے اس کی وجہ سے وجود میں آئے، حتیٰ کہ یہ جو عبد الرحمن ابن الاشعث تھا،
खलीफा के खिलाफ जब उसने दावा किया तो वो भी इसमें शामिल था। इस तरह एक दूसरा शख्स था, उसका मुझे इस वक्त नाम याद नहीं है, उसने नबूवत का दावा किया था इसके कहने पर। जैसे वो कादियानी, मिर्ज़ा कादियानी ने जो है वो अपने वो जो उसके हकीम साहब थे उसके कहने पर नबूवत का दावा कर दिया, पहले मसीह होने का फिर नबूवत का, वो तरक्की आहिस्ता आहिस्ता होती रही जो उनके मुआलिज थे हकीम। तो ये अब्दुल्ला इब्न सबा यहूदी लाइन जो है ये इस्लाम में दाखिल हुआ था कलमा पढ़ के इस्लाम को बिगाड़ने के लिए, मुसलमानों के आपस में जो है वो फितना और फसाद में उनको डालने के लिए, और इसी की वजह से ये सारे जो है वो इख्तिलाफात मुसलमानों के अंदर हुए। और फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने जब इसको पकड़ने की गरज से इसको पकड़ना चाहा तो भाग गया, इसको पकड़ना चाहा तो भाग गया, लेकिन इसके पैरोकारों को सैयदना अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला ने आग में जलाया था। इसके पैरोकारों को जब उन्होंने कहा कि अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इलाह हैं और अल्लाह ताला नाउज़ बिल्लाह उनके अंदर जो है वो हुलूल कर गया है और ये अल्लाह ताला की ही एक दूसरी शबी और दूसरी सूरत है वलियाज़ु बिल्लाह, तो हज़रत अली को जब पता चला तो उन्होंने कहा इनको पकड़ के लाओ, और पकड़े गए, ये भाग गया लेकिन इसके पैरोकार पकड़े गए। तो हज़रत अली बिन अबी तालिब अमीर मोमिनीन ने एक आग जलाई और उस आग के अंदर इनको डाला। तो जब हज़रत अली ने रज़ी अल्लाह ताला ने इनको आग में डालना शुरू कर दिया तो ये खुद कूदने लग गए, खुद भाग भाग के छलांगे लगा रहे थे। तो पूछने वाले ने पूछा कि ये क्यों कर रहे हो? तो कहते कि हमें अब तो यकीन हो गया है कि अली वाकई इलाह है। क्यों जी तुम्हें यकीन हो गया कि अली वाकई इलाह है? कहते हैं क्योंकि हदीस में आता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जलाने का अजाब सिर्फ अल्लाह ही दे सकता है, तो यही अल्लाह है। वलियाज़ुबिल्लाह, कितनी अहमक कौम है यही सूरत आज देख लें आपके, यही आज भी उनके जो मोहब्बत का दावा करने वाले हैं उनकी भी आज सूरत हाल यही है कि पूरी उम्मत के अंदर अगर आप देखें तो इस वक्त जितने भी मुसलमानों के अंदर फितने हैं और जंगें हो रही हैं और मुजाहरे हो रहे हैं या आप देख लें कि तोड़ फोड़ हो रही है, उसके पीछे आपको यही राफिजा नजर आएंगे, उसके पीछे आपको यही राफिजा जो हैं वो नजर आएंगे हर फितने के पीछे। जैसे इब्ने तैमिया शेखुल इस्लाम ने मिनहाज सुन्ना के अंदर जिक्र किया, फरमाते हैं कि ये जो राफिजा हैं ये यहूद के गधे हैं, अमीरुल यहूद यरकबून अलैहा इंद कुल्ली फितनतिन, कि ये यहूद के गधे हैं जिन पर वो यहूद हर फितने में सवार होते हैं, जिनमें वो यहूद हर फितने के वक्त सवार होते हैं और इनके जरिए मुसलमानों में फितना वो जो है वो दाखिल करते हैं और इनकी वजह से इंतशार फैलाते हैं मुसलमानों के दरमियान और इश्तियाल अंगेजी दिलाते हैं और इसकी वजह से मुसलमानों को आपस में लड़ाते हैं। इसके बाद हमारे पास जो दूसरा हमारा आज का मौजू है वो है वो खतरात जिनका अहले सुन्ना वल जमा हक पर चलने वालों को, अहले हक को, किताब व सुन्नत पर अमल करने वालों को सामना है। आप जानते हैं कि इस बात में कोई शक नहीं कि इस वक्त अहले सुन्ना वल जमा जो सही मनहज पर, सही अकीदे पर हैं, उनको हर तरफ से खतरात और चैलेंजेस का सामना है, हर तरफ से घिरे हुए हैं। दुश्मन मुखालिफिन लैलो नहार उनके खिलाफ मुख्तलिफ तरीकों से साजिशें कर रहे हैं, एक नहीं, एक तरफ से नहीं, दूसरी तरफ से, तीसरी, बल्कि चारों अतराफ से, बल्कि चारों क्या जितनी भी जिहाद हैं 6 की 6, ऊपर नीचे दाएं बाएं हर तरफ से उनके ऊपर हमले हो रहे हैं, और एक तरीके से नहीं बल्कि 20 तरीकों से। और अफसोस से कहना पड़ रहा है कि मुसलमानों को ये जो हमले उन पर हो रहे हैं इनके अंदर कुछ उनके साथ नाम निहाद मुसलमान भी शामिल हैं जो इन मुखालिफिन के सहूलतकार बने हुए हैं और इनके कंधे पर रख के वो तोपें चला रहे हैं, और ये इनको इस बात की तरफ तवज्जो नहीं है कि ये हमारा अपना मुसलमानों का नुकसान है। लेकिन जितने भी मुसलमानों को, अहले सुन्नत को जितने भी खतरात और चैलेंजेस का सामना है, इसके बावजूद नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की बिशारत दी है, खुशखबरी दी है कि क़यामत तक एक जमात और एक फिरका ऐसा रहेगा जो हक पर कायम और दायम और डटा रहेगा हत्ता कि क़यामत आ जाए, और उनको मुखालफत करने वालों की मुखालफत और इसी तरह उनको रिस्वा करने की कोशिश करने वालों की कोशिशें उनको नुकसान नहीं पहुंचा सकती। तो क़यामत तक ये अहले हक पर कायम रहेंगे, और अगरचे मुखालिफिन और जो मुखालफत करने वाले हैं वो उनको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे लेकिन उनको नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। अहले सुन्नत को जिन मुख्तलिफ अतराफ से या जवानिब से खतरात का सामना है वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन हम यहाँ चंद एक वो मुकामात या वो अतराफ या वो जवानिब जिक्र करेंगे
جن سے ہمیں پتہ چلے گا کہ مسلمانوں پر کیوں اتنی زیادہ سختیاں ہیں اور مشکلات کا سامنا ہے، اور کن کن اطراف سے اور جوانب سے ہے۔ سب سے پہلی چیز وہ یہ ہے کہ اپنے رب کی کتاب قرآن کریم کو مضبوطی سے تھامنے کے سبب مشکلات کا سامنا ہے۔ اہل سنہ پر کیوں زیادہ مشکلات اور کیوں ان پر زیادہ جو ہے وہ ان کے خلاف تدبیریں اور چالیں چلی جاتی ہیں، سازشیں؟ کیونکہ یہ اپنی کتاب قرآن کریم کی تعلیمات پر عمل کرنے والے اور اس کو چھوڑنے کو تیار نہیں لمحہ بھر بھی، اور کسی قسم کا جو ہے وہ اس بارے میں وہ جو ہے وہ کسی کے ساتھ افہام و تفہیم کرنے والے نہیں ہیں۔ اسی طرح اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مضبوطی سے تھامنے کے سبب مشکلات کا سامنا، چیلنج کا سامنا ہے۔ ان کے خلاف سازشیں کی جاتی ہیں کہ ان کو کسی طریقے سے کتاب و سنت سے ہٹا دو۔ اگر کتاب و سنت سے تم ہٹا دو گے تو پھر آپ ان کے ساتھ جو چاہو کر لو۔ تو اصل میں یہ کچھ چیزیں ہیں، لیکن اہل سنہ اس کے باوجود بھی ان چیزوں پہ کمپرومائز نہیں کر رہے ان لوگوں کے ساتھ۔ اہل سنہ کو اس مغالطے میں ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ صرف قرآن ہی واجب الاتباع ہے، سنت کی کوئی اہمیت نہیں ہے، قرآن کریم ہی سب کچھ ہے، قرآن ہی حجت ہے، حدیث کی ضرورت ہی نہیں۔ حدیث تو صرف محض ایک تاریخ ہے۔ دیکھ لیں آپ اس فکر کے حامل کتنے آپ کو مسلمانوں میں نام نہاد مسلمانوں میں نظر آ جائیں۔ اہل سنت کو اس مغالطے میں ڈالنا کہ اسلامی تعلیمات دور حاضر کے لیے موضوع اور کارگر نہیں، یہ کہنا کہ شریعت پرانی ہو چکی ہے، یہ مسائل پرانے ہو چکے ہیں طہارت کے اور یہ سارے مسائل، اب نئی شریعت کی ضرورت ہے، اس میں ترمیم کی ضرورت ہے، شریعت سازی کی ضرورت ہے، اس میں تبدیلی اور تجدید کی ضرورت ہے۔ اور پھر یہی فکر لے کر ہمارے بعض مسلمان نام نہاد جو ہے وہ نعرے لگاتے ہیں کہ جی نئے ترجمے ہونے چاہیے، نئی تشریحات ہونی چاہیے، نئے قاعدے بننے چاہیے، نئی یہ چیزیں ہونی چاہیے۔ کیوں جی؟ یہ لوگوں کی تو سمجھ سے ہی باہر ہیں چیزیں، وہ تو اس کو سمجھ نہیں سکتے۔ شریعت، یہ تو جو شریعت آپ پڑھا رہے ہو یہ تو عرب کے معاشرے اور ان کے مطلب ماحول کے متعلق چیزیں ہیں ساری۔ ہمارا ماحول اور ہے، آج لوگ ترقی کر گئے ہیں، آج لوگ چاند پہ پہنچ گئے ہیں جی، تو آپ ان کو طہارت کے طریقے بتا رہے ہو، وہی پہلے والے ڈیلوں سے استنجا کرنا، پانی سے استنجا کرنا اور یہ ساری چیزیں پڑھا رہے ہو، لوگ چاند پہ پہنچ گئے۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ چاہے چاند پہ پہنچ گئے ان کو یہ بھی کوئی نہیں پتا کہ استنجا کیسے کرنا ہے، طہارت کیسے حاصل کرنی ہے۔ آپ کہہ رہے ہو کہ چاند پہ پہنچ گئے، بلکہ جو چاند پہ پہنچ جاتے ہیں ان کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا کسی چیز کا، طہارت تک کا پتہ نہیں ہوتا۔ اور دوسری بات یہ کہ چاند پہ پہنچے کہاں ہیں، وہاں سے لے کے کیا آ گئے۔ اہل سنت کے مسلمہ اور ثابت شدہ عقائد کو مشکوک بنانے کی کوشش یہ بھی ایک طرف ہے، جس طرف سے مسلمانوں کو جو ہے وہ اہل سنہ کو ہٹانے کی جو ہے وہ کوشش کی جاتی ہے۔ جو عقائد مسلمہ ہمارے ہاں ثابت شدہ ہیں، ہمارے قلوب و اذہان کے اندر وہ گھر کر چکے ہیں اور وہ یعنی اتنے پختہ ہو چکے ہیں، ان کو بھی جو ہے وہ ہلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کو بھی مشکوک بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ عقل کو شریعت پر برتری دینے اور اسے شرعی مصدر بنانے کی کوششیں یہ کی جا رہی ہیں کہ عقل جو ہے یہ شریعت سے آگے ہے، یہ کتاب و سنت سے آگے ہے، اور یہ ایک پورا مصدر ہے، اس سے آپ مسائل لے سکتے ہیں، حق و باطل میں فرق کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں یہ فکر ہمارے اندر ٹھونسنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ شرعی نصوص کو باطل تعویلات کے سبب ان کے اس مدلولات سے ہٹانے اور پھیرنے کی کوشش، اصل آپ یہاں کہہ سکتے ہیں ان کے اصل مدلولات سے، یعنی جن چیزوں پہ وہ دلالت کرتی ہیں نا نصوص کتاب و سنت کے دلائل، ان سے ہٹا کر ان کو نئی چیزوں میں، نئے افکار میں اس کی آپ کو ایک دو مثالیں دیتا ہوں۔ مثلا یعنی نصوص کو اصل ان کے مدلولات جو معنی جن پہ وہ دلالت کرتی ہیں ان سے ہٹا کر اپنی طرف سے منمانی کر کے اپنی پسند کے معنی یا اس سے مراد بنا لی جائے مدلولات۔ مثلا نبی علیہ السلام نے جو ہے وہ دجال کے فتنے کو ذکر کیا اور آپ نے اس سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنے کی آپ نے باقاعدہ آپ نے حکم دیا، اور اللہ کے نبی علیہ السلام باقاعدہ تشہد کے اندر جو ہے وہ کئی چیزوں سے پناہ مانگا کرتے تھے، ان میں سے ایک دجال، مسیح دجال کے فتنے سے پناہ ہے۔ اللہ کے نبی نے اس کی باقاعدہ نشانیاں ذکر کی، اللہ کے نبی علیہ السلام نے باقاعدہ جو ہے وہ اس کے نکلنے کی جگہ ذکر کی، کہاں سے نکلے گا اور کیا کیا کرے گا۔ اب کچھ نام نہاد دانشوروں نے باطل تعویلیں کر کے مسلمانوں کے دل کے اندر جو اس فتنے کا ڈر ہے، جو خوف ہے، اس کو ختم کرنے کی کوشش کی۔ کیسے؟ کہتے ہیں جس سے مراد انٹرنیٹ ہے، اس سے مراد ویب سائٹس وغیرہ یہ چیزیں، اس سے مراد سوشل میڈیا ہے، اس سے مراد یہ ہے۔
यानी उन्होंने असल एक हकीकत जो शख्स है दज्जाल, एक फर्द है, शख्स है बनी आदम में से, उसको उन्होंने उस मदलूल से हटाकर दलालत से उन्होंने उसको इंटरनेट पर और इन चीजों पे, इसी तरह यजूज और माजूज है। यजूज और माजूज कहते हैं जी ये कोई कौम नहीं निकलेगी, इससे मुराद चाइनी है, इससे मुराद फलां है। मतलब जो जिन चीजों से मुसलमानों के अंदर एक डर और खौफ पैदा होता है, वो आखिरत की तैयारी करते हैं, वो कोशिश कर रहे हैं कि ये डर वाली चीजें सारी खत्म कर दें और एक जो है वो जंगल की जो एक हैवानात की जिंदगी है वो बन जाए। बाज अहले सुन्नत के कुलूब में मायूसी और कमजोरी को दाखिल करने की कोशिशें की जा रही, ये भी एक तरफ है जानिब है जिस तरफ से हमला किया जा रहा है। मसलन वो कहते हैं कि शर क्यों है दुनिया में, मायूस करने की कोशिश की जाती है, देखो तुम नमाजें भी पढ़ रहे हो लेकिन तुम्हारे घर में परेशानियां और मुसीबतें हैं, छोड़ो ये सब कुछ और जाओ बाबे के दरबार पे, जाओ फलां जगह पे सब कुछ मिल जाएगा, इधर आ जाओ हमारे साथ कादियानी हो जाओ, या फिर जो है वो राफिजा में आ जाओ, तुम्हें बड़ा कुछ मिलेगा, घर भी मिलेगा, प्लाट भी मिलेगा, जॉब भी मिलेगी, बैरून मुल्क आपको भेज दिया जाएगा। बाद मुसलमानों को बाज के खिलाफ मईशत और दिफा में मजबूत करके दूसरे मुसलमानों के मुकाबले में खड़ा करने की कोशिशें की जाती हैं। एक मुल्क की मईशत को मजबूत करके दूसरे मुल्क के खिलाफ हमला करने पे उकसाया जाता है और वो असला अपना बेचने के लिए, अपना हथियार और अपनी चीजें बेचने के लिए आपस में मुसलमानों को लड़ाते हैं, लो चलाओ एक दूसरे के खिलाफ। और वो मुसलमान अपनी सारे दौलत को वो असला खरीद कर वो मुसलमानों के खिलाफ ही इस्तेमाल करने पर सर्फ कर देते हैं और उनकी सिर्फ सरफे नजर की जाती है दुश्मन से, असल दुश्मन को भूल जाते हैं। और एक दूसरा हरबा वो ये है कि बाज को मादी एतबार से कमजोर करके तादेर अपना गुलाम और मोहताज बनाने की साजिशें की जाती हैं कि इस मुल्क को इतना कमजोर कर दो माली एतबार से इसकी मईशत को कि ये हमसे कर्जा लेने पर मजबूर हो जाए, और फिर जब इनको हम कर्जा देंगे तो उस कर्जे के अंदर अपनी शरूत मनवाएंगे। आज देख लें IMF क्या कर रही है, जब हमारे मुल्क को कर्जे की किस्त दी जाती है उसके जिमन में ये जो ट्रांसजेंडर जो एक्ट है जो 2018 में मंजूर हुआ, इसके साथ बाज मजहबी तबके पर या बाज उलमा पर नज़रबंदी, बाज मदारिस के खिलाफ साजिशें, बाज उलमा के खिलाफ उनका कत्ल, उनका उठाया जाना, उनके खिलाफ साजिशें, ये सारी चीज़ें असल में शराइत हैं कर्जा लेने की। उसके ज़िमन में जब वो ये चीज़ें देते हैं तो उसके ज़िमन के अंदर ही वो ऐसी चीज़ें भी साथ शुरूत रख देते हैं कि आपने ये भी करना है, आपने ये भी करना है, आपने ये भी करना है। और हम मुसलमान इतने बेबस हो चुके हैं, हम कहते हैं जी ठीक है जी सलाम हाजिर जनाब, नो वाली बात ही नहीं, यस वाली बात ही है। और ये हमारे वज़ीर आज़म साहब ने बाकायदा अपनी तकरीर के अंदर इस बात का इजहार किया कि जी हम मजबूर हैं ये शुरूत मानने पर, हम मजबूर हैं, हम तो एक कदम भी नहीं, ये हमारे वज़ीर आज़म साहब का जो है बयान था कि जी हम तो एक कदम भी नहीं उठा सकते उनके बगैर। ये एक तरफ है जिस तरफ से हम मुसलमानों को आजमाया जा रहा है, हमारा इम्तिहान हो रहा है कि हमारी मईशत को उन्होंने इतना कमजोर कर दिया कि बल्कि इस वक्त अगर हम मईशत की बात करें, मईशत तो ये चीजें तो दूर की बात है, हमारी जो जिन्स है, मतलब हमारी खुराक गंदम है, कपास है, ये चीजें जो हमारी हैं जो ज़राअत के पेशे के अंदर वहां उस मैदान में आती, इसके बीज सारे बाहर से आते हैं। एक जमाना था जिम्मेदार लोग जो है वो अपने बीज खुद बनाते थे, अब उन्होंने हमारा ये माइंड बना दिया है कि अगर आप अपना बीज बना के आप बीजोगे तो वो उगेगा ही नहीं, और होता भी ऐसे ही है क्योंकि वो बीज असल में पहले कहीं और से लिया होता है। यानी वो जो बीज हमारे ममालिक में गंदम का या किसी भी चीज का वो जिन्स बेचते हैं, बीज आलू हो या कोई भी चीज हो, वो एक से दूसरी दफा होता ही नहीं, यानी उसको आप एक दूसरे से नकल नहीं कर सकते। तो गोया कि ये एक तरीके से हमारी खुराक पर भी उन्होंने कब्जा कर लिया, हमारी मईशत पर भी उन्होंने कब्जा कर लिया, ताकि ये ताहयात हमारे गुलाम बन जाएं और हमारी गुलामी में रहें। आला सतह पर बिदात और अहले बिदात को हर तरह से सपोर्ट किया जाता है, उनकी हर तरह से सपोर्ट की जाती है, इमदाद दी जाती है उनको। आपका क्या ख्याल है कि जो अहले बिदत, ये जो राफिजा और ये मुख्तलिफ किस्म की मजालिस और जुलूस निकालते हैं और उसमें खरबों रुपए लगाते हैं, ये कहाँ से आते हैं? ये जो सियासी पार्टियां और ये सब कुछ टीवी चैनल्स पे जो आलू सुन्ना के खिलाफ, सहाबा के खिलाफ और जो है वो कुरान के खिलाफ, सुन्नत के खिलाफ जो लोग जो है वो बकते हैं, वहाँ
जो है वो दिन रात वहाँ, मैं इसको कहूँगा भौंक रहे हैं। मुझे इनको कहाँ से ये मुंह में आ रहा है सब कुछ खाने को? इनको बकायदा पीछे से पैसा बहाया जा रहा है, जैसे कोई सैलाब आता है ना, इस अंदाज में इन पर पैसा बहाया जाता है। और इन चीजों को बकायदा बाहर से प्रमोट किया जाता है। मेरा जिस्म मेरी मर्जी के नारों को कभी किसी ये अब हमारे पास ये जो नया मसला खड़ा हो गया है ट्रांसजेंडर बिल वाला, ये मसला इसको ला के खड़ा कर दिया। इन बकायदा ये तामुन होता है बाहर से, और ये एक चैलेंज है जिसका, और उनका मकसद ये कि मुसलमान आपस में उलझते रहें, मुसलमान ये आपस में उलझे रहें एक दूसरे के साथ, हमारी तरफ इनकी तवज्जो ना जाए। मुसलमानों को ये मुगालता देना कि इस्लाम और तालीमात इस्लाम सिर्फ इबादत तक महदूद है। वो कहते हैं इस्लाम सिर्फ इबादत है। भाई इस्लाम इबादत का नाम है, सियासत जो है इसका ताल्लुक इस्लाम के साथ नहीं है। तुम सियासत कर सकते ही नहीं मौलवी, तुम जो दीनदार तबका है, तुम्हारा सियासत से क्या लेना देना है? तुम्हारा ये खिदमत खलक और ये सारी चीज़ों से क्या लेना देना है? तुम तो मस्जिद तक महदूद हो, तुम तो सिर्फ मस्जिद के अंदर हो बस। वो कहते हैं ना बकायदा, आप सुना होगा आपने, मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक, मस्जिद तक मुल्ला की दौड़ है। वो कहते हैं ये उनको मसाजिद में बंद कर दो, ये बाहर क्यों निकलते हैं? सियासत से तुम्हारा क्या लेना देना? तुम तो सियासत जानते ही नहीं हो। सियासत तो हम कर सकते हैं, तुम्हें क्या जरूरत है? मस्जिदों में रहो, अल्लाह अल्लाह करो और बस। आप देख लो इस वक्त तुर्किया के अंदर क्या हालत है कि वो जो सूफीइज्म है उसको उन्होंने अंदर गिरजों के बंद कर दिया है, माबद खानों के अंदर, और बाहर आप देख रहे हैं लिबरल और आधे लिबास पहन के खवातीन फिर रही हैं। ये एक माइंड बना दिया गया है कि मौलवियों का काम, दीनदार लोगों का काम अंदर है, मसाजिद के अंदर और माबद खानों के अंदर। बाहर क्यों निकलते हो तुम? ये अमर बिन मारूफ नहीं मुनकर जो है इसका कोई काम नहीं है। सऊदी अरब के अंदर आप देख लें माहौल कैसे साजगार किया जा रहा है। वो पहले जो एक हया की कमेटी होती थी, हाँ हयातुल अमर बिल मारूफ नहीं मुनकर, एक पूरी एक टीम थी, उसको बंद कर दिया गया। उलमा जो एक जमाने में अलालेलान हक बयान करते थे, अब वो अलालेलान हक बयान नहीं कर सकते। ये कहाँ से ये सारे अफकार आते हैं? तो वो कहते हैं ये मौलवी जो हैं ये मस्जिदों तक है, ये बाहर तो कुछ कर सकते ही नहीं और ना करते हैं। हम कहते हैं अभी जो सैलाब आया है, जब भी कभी किसी मुल्क पर मुश्किल आती है तो वहाँ ये कहाँ होते हैं लिबरल, ये आंटियाँ मेरा जिस्म मेरी मर्जी के नारे लगाने वाली, और ये चाचे, ये जो अपने आप को दीन जो है वो ठेकेदार समझते हैं, मुल्क का, लोगों का खैर खा तस्वुर करते हैं, ये कहाँ होते हैं उस वक्त? आपको हर मैदान के अंदर वहाँ मजहबी तबका नजर आएगा। सबसे पहले जब ये सैलाब और ये चीजें आती हैं आपको वहाँ ये मौलवी नजर आएंगे, आपको वहाँ ये दीनदार तबका नजर आएगा। कोई मुश्किल अगर मुल्क के ऊपर पेश आती है तो सबसे आगे ये खड़े होते हैं, अगले मोर्चे पे ये होते हैं। और आप कहते हो कि इनको मस्जिदों के अंदर बंद कर दो और मौलवी की दौड़ मस्जिद तक है, बस ये एक साजिश है, ये पूरी साजिश है। बाज़ अहले हक को फितनों में उलझाए रखना, आपस में लड़ाई, इनको लड़ाते रहो, एक मौलवी को दूसरे के खिलाफ, दूसरे को तीसरे के खिलाफ, ये आपस में उलझते रहें और इनकी दूसरी तरफ बातिल का रद्द करने का टाइम ही ना मिले। और यही हाल है आज हमारा देख लें, जमातें, उलमा आपस में एक दूसरे के खिलाफ जो है वो कमर बस्ता है, एक दूसरे के खिलाफ जंग छिड़ी हुई है। उसने उसके खिलाफ पोस्ट की, उसने उसके खिलाफ पोस्ट की, उसने उसके खिलाफ रद्द लिखा, उसने उस पर, आपस में ही हमने ये जंग का महाज खोला हुआ है। और जो अहले बातिल हैं वो अपना बातिल हमारे अंदर फैला रहे हैं, मुसलमानों के अंदर, और हमें उसका शऊर तक भी नहीं। कुफार का बाज बातिल दामों की तईद करना, बाकायदा काफिर जो हैं गैर मुस्लिम, वो अगर कोई मुसलमान गलत दावा लेकर निकलता है तो उसकी सपोर्ट करते हैं पूरी। कोई अगर इस्लाम के खिलाफ कोई अगर इस्तेहजा करता है या कोई नबूवत का दावा कर दे या शरीयत के नसख होने का दावा कर दे, कोई इस तरह का गलत दावा करता है ना, वो भाग कहाँ चला जाता है, वो भाग के बैरून मुल्क चला जाता है। और यही कुफार उसको बाकायदा जो है वो पनाह देते हैं, इसको सपोर्ट करते हैं। कितने इस्लाम के खिलाफ, नबी करीम अलैहिस्सलाम की शान में तौहीन करने वाले, कुरान का इस्तेहजा करने वाले, दीन का इस्तेहजा करने वाले आपको बैरून मुल्क नजर आएंगे। तो ये कुछ चीजें थी जिसका आलो सुन्ना को सामना है, और इनमें से बंदों को खींचा जा रहा है इन चीजों से, और इनकी तादाद को कम किया जा रहा है। तो हमें ये सोचना है कि हमने अपनी तादाद को कैसे बढ़ाना है, और अपने ज़ाती जो हमारे आपस के इख्तिलाफात हैं इनको हमने ख़त्म करके कैसे हमने लोगों को हक की तरफ लाना है और कैसे हमने बातिल का रद्द करना है।
تو یہ چند چیزیں تھیں، اسی پر ہم اکتفا کرتے ہیں۔ واللہ تعالی عالم و احکم، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔